बहाउद्दीन ज़िक्रिया एक्सप्रेस में खातून से इज्तिमाई ज़्यादती की तहकीकात जारी। सिटी रेलवे थाने की पुलिस मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए मुल्तान पहुंच गई। सिटी रेलवे पुलिस गिरफ्तार तीनों मुलजमान को कराची लाएगी। ट्रेन अमले के 3 अरकान को राहदारी रिमांड हासिल करके कराची मुंतकिल किया जाएगा। दुआ ज़हरा केस में गिरफ्तार निकाह ख्वाह और गवाह अदालत में पेश। तफ्तीशी अफसर की इस्तदा पर अदालत ने मुलजमान के रिमांड में 4 जून तक तोसी कर दी। दूसरी जानिब दुआ ज़हरा के सास और जेठ ने हरासा किए जाने के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। अदालत का पुलिस को दुआ ज़हरा को तलाश करके पेश करने का हुक्म। महंगाई की चक्की में पिसने वाले अवाम के लिए हल्का सा रिलीफ। ओगरा ने लिक्विड पेट्रोलियम गैस की कीमत में कमी का ऐलान कर दिया। LPG की फी किलो कीमत में 13 रुपए की कमी। घरेलू सिलेंडर 155 सस्ता होकर 2,581 रुपए का हो गया। कमर्शियल सिलेंडर की कीमत 9,931। गरीब आवाम के लिए रोटी का नवाला भी मजीद मुश्किल। शहर में नान भाइयों ने रोटी और नान की कीमतें बढ़ा दी। तारीख में पहली बार नान 5 रुपए महंगा होकर 20 रुपए का हो गया। ताफ्तान और शीरमाल की कीमत 10 रुपए इजाफे से 60 रुपए तक जा पहुंची। फरमाइशी चपाती 2 रुपए महंगी होकर 12 रुपए की गई। नई कीमतों का इतलाक कल से होगा। शहर में आटे की बढ़ती कीमतों पर चीफ सेक्रेटरी का नोटिस। कमिश्नर कराची डिप्टी कमिश्नर को आटे की कीमतों पर काबू करने की हिदायत। सरकारी निर्खों पर आटे की फरोख्त यकीनी बनाने पर जोर। महंगाई की नई लहर होश उड़ाने लगी। खुले दूध के बाद कराची में डिब्बे का दूध भी मजीद महंगा। 1 पाव का डिब्बा 5 रुपए महंगा होकर 50 रुपए का हो गया। लीटर दूध का डिब्बा 10 रुपए महंगा होकर 200 रुपए तक जा पहुंचा। पेट्रोल महंगा होने के बाद पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स ने किराए 10 से 20 रुपए तक बढ़ा दिए। चिंगची रिक्शा एक रूट का किराया 70 रुपए से बढ़ाकर 90 रुपए कर दिया गया। बसों के किरायों में भी 10 से 20 रुपए का इजाफा। पेट्रोल गैस महंगी हो गई, सारा बोझ आवाम पर है, मुसाफिरों का शिकवा। एक से दूसरे शहर गाड़ियों की तरसील भी महंगी हो गई। ऑल पाकिस्तान कार कैरियर एसोसिएशन ने 30% किराए बढ़ाने का ऐलान कर दिया। इमदाद नकवी कहते हैं हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में होशरुबा इजाफा कर दिया। पुराने किरायों पर कारोबार करना मुश्किल हो गया। महंगाई से दिहाड़ीदार तबके की जिंदगी अजीरन। लियाकताबाद पुल के नीचे बैठे योमिया उजरत पर काम करने वाले मेहनत कशों की आप बीती। मजदूर के लिए 2 वक्त की रोटी का बंदोबस्त भी मुश्किल हो गया। कभी दिहाड़ी मिल जाती है, कभी खाली हाथ लौटते हैं। बिजली गैस का बिल, घर का किराया दें या रोटी खाएं, मेहनत कशों का शिकवा। अमेरिकी करेंसी के मुकाबले में रुपए की कदर में इजाफा। इंटरबैंक में डॉलर मजीद 60 पैसे सस्ता। इंटरबैंक में डॉलर 198 रुपये 46 पैसे का हो गया। ओपन मार्केट में भी डॉलर की कीमत में 1 रुपया 10 पैसे की कमी। सब्सिडी मरहलावार खत्म करने पर डॉलर 3 रुपये 66 पैसे सस्ता हो चुका। उधर स्टॉक मार्केट में तेजी। 100 इंडेक्स 250 पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 43,285 पॉइंट्स की सतह पर पहुंच गया। मौजूदा मुआशी सूरत हाल पर कारोबारी तबके का हुकूमत को अहम फैसले करने का मशवरा। कोरंगी एसोसिएशन ऑफ ट्रेड इंडस्ट्री के सीनियर नायब सदर माहिन सलमान कहती हैं मौजूदा हालात में पाकिस्तानी रुपया गैर मुस्तहकम ही रहेगा। मसाइल से निकलने वाला वाहिद हल सिर्फ चार्टर्ड ऑफ इकोनॉमी है। बिजनेस कम्युनिटी, सरमायाकार और यूनिवर्सिटी के रिसर्च सेंटर को शामिल करना होगा। सिंध फूड अथॉरिटी के छापों के खिलाफ खुला तेल फरोख्त करने वाले दुकानदारों की हड़ताल। बिना किसी हुक्मनामे के छापे मारकर दुकानें सील की जा रही हैं। ऑयल ट्रेडर्स का शिकवा, गैर मियारी तेल फरोख्त करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की हिमायत करती है। कराची में बिजली की आंख मचोली ने शहरियों की जिंदगी अजीरन कर दी। मली, लांढी, कोरंगी, शाह फैसल और गुलशन हदीद में 12 घंटे की लोड शेडिंग। गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर, PECHS, तारिक रोड और दीगर इलाकों में बिजली गायब। शहरियों ने सोशल मीडिया पर के इलेक्ट्रिक के खिलाफ शिकायतों के अंबार लगा दिए। सुई सतरन गैस बहाली में मुकम्मल नाकाम। गर्मियों के बावजूद घरेलू सार्फिन को गैस की तरसील मुतासर। मुख्तलिफ इलाकों में घर के चूल्हे ठंडे। गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर,
شاہ فیصل اور ملیر میں رات 11 سے صبح 6 بجے تک گیس کی بندش۔ لیاری بلدیہ ٹاؤن قائم خانی کالونی اتحاد قانون میں گیس پریشر میں کمی کی شکایت۔ سندھ حکومت کا احسن اقدام، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے ریسکیو 1112 کا افتتاح کر دیا۔ پہلے مرحلے میں 50 ایمبولینس مختلف اضلاع کو فراہم کر دی گئی۔ جدید سہولیات سے آراستہ 240 ایمبولینس صوبے بھر میں شہریوں کے لیے ہمہ وقت تیار رہیں گی۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں شہر میں ایمبولینس کی پہلی کھیپ پہنچ گئی، جلد فعال ہو جائیں گی۔ عدم دلچسپی یا ترجیحات کا کھیل، سندھ کے سب سے بڑے جنہ اسپتال کو سٹاف کی کمی کا سامنا۔ 17 وارڈز کو بنا پروفیسر کے چلائے جانے کا انکشاف، اسپتال کی 28 میں سے 17 وارڈز کے پروفیسر غائب ہو چکے۔ بلدیہ شرقی کے جمشید زون کے 60 میں سے 35 پارک تباہ حالی کا شکار۔ منظور کالونی 2 ایکڑ رقبے کا ہنی شہید پارک دیکھ بھال نہ ہونے سے اجڑ گیا۔ پارک میں تعینات محکمہ باغات کا 11 رکنی عملہ کہیں دکھائی نہیں دیتا۔ اہل علاقہ نے شاہین گراؤنڈ میں پارک اور پلے گراؤنڈ کا مطالبہ کر دیا۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب کی زیر صدارت آئندہ مالی سال کے بجٹ کے حوالے سے اجلاس۔ میونسپل کمشنر سید افضل زیدی اور تمام محکمہ جاتی سربراہان کی شرکت۔ کے ایم سی افسران و ملازمین کے عہدوں کی تشکیل نو کے لیے 7 رکنی کمیٹی تشکیل۔ کے ایم سی ریونیو میں اضافے اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت مختلف منصوبوں سے متعلق بھی غور۔ سرفراز اکیڈمی اور گرلز کالج انتظامیہ کے مابین معاملہ شدت اختیار کر گیا۔ سندھ ہائی کورٹ نے سرفراز احمد کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا۔ سرفراز احمد سے مبینہ کالج کی حدود میں پچ بنانے پر وضاحت طلب۔ زمین کے تنازع پر عدالت نے ناظر بھی مقرر کر دیا۔ تمام ریکارڈ کا جائزہ لے کر رپورٹ بنانے کی ہدایت۔ ہم اس وقت اسلامک بینکنگ کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ ربا فری بینکنگ سسٹم کے ذریعے بینکنگ کو فروغ مل رہا ہے۔ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کا تقریب سے خطاب، کہتے ہیں نان انٹرسٹ بینکنگ سے کسی بھی انویسٹر کو گھبرانے کی ضرورت نہیں، ہمارے پاس متبادل سسٹم موجود ہے۔ این 240 میں ضمن انتخاب ایم کیو ایم نے ڈی آر او تبدیل کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر پر حکومتی امیدوار سے تعاون کا الزام۔ ایم کیو ایم نے ڈی آر او پر پرویز احمد کے خلاف الیکشن کمیشن کو درخواست دے دی، کہا ڈی آر او اپنے اختیارات کا غلط استعمال کر رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم بلدیاتی ایکٹ 2021 میں مزید ترامیم پر متفق۔ دونوں جماعتوں کا بلدیاتی اور شہری اداروں کو بااختیار بنانے کا فیصلہ۔ اختیارات مزید نچلی سطح تک منتقلی پر بھی رضامندی۔ صوبائی سلیکٹ کمیٹی کا اجلاس 2 جون کو طلب کر لیا گیا۔ ادھر ایم کیو ایم نے بلدیاتی حلقہ بندیاں ہائی کورٹ میں چیلنج کر دی۔ ضلع کے ماڑی میں یونین کمیٹیز اور ٹاؤنز کی حلقہ بندیوں کے خلاف پٹیشن دائر۔ 65 یا اس سے زائد برس کے افراد کے حج کرنے پر پابندی عائد۔ عازمین کے لیے سعودی وزارت صحت کی منظور شدہ کرونا ویکسین لگوانا لازمی قرار۔ سفر سے 48 گھنٹے قبل کورونا کا ٹیسٹ منفی ہونے کی شرائط عائد۔ عمل درآمد نہ کرنے پر ایئر لائنز پر سخت جرمانہ ہوگا۔ سعودی عرب سے حج سے متعلق نئی ٹریول گائیڈ لائن جاری کر دی۔ گورنمنٹ اسکیم کے تحت عازمین حج کا تربیتی پروگرام مکمل۔ روانگی 8 جون سے شروع ہوگی۔ گورنمنٹ اسکیم کے تحت 7400 اور پرائیویٹ سمیت 22000 عازمین حج روانہ ہوں گے۔ کمشنر کراچی محمد اقبال میمن کی زیر صدارت اجلاس۔ عازمین حج کی روانگی کے انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ پاک بحریہ کے سالانہ سیفٹی ریویو برائے سال 2021 کا کراچی میں انعقاد۔ نیول چیف کا پاک بحریہ میں اپنائے گئے سیفٹی کے اصولوں پر اطمینان کا اظہار۔ سیفٹی سیمینار میں پاک بحریہ کی آپریشنز کے حوالے سے مقالہ جات اور سفارشات پیش۔ نیول چیف نے جیتنے والے یونٹس میں سیفٹی ٹرافیز تقسیم کی۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج انسداد تمباکو نوشی کا عالمی دن۔ چھوٹے بڑے شہروں میں منعقدہ سیمینارز اور تقاریب میں تمباکو نوشی کی تباہ کاریوں پر تفصیلی بحث۔ دنیا میں 39% مرد اور 9% خواتین تمباکو نوشی کی عادی۔ ہائی بلڈ پریشر کے بعد اموات کی دوسری بڑی وجہ تمباکو نوشی کو قرار۔